बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम। दोस्तों, मुझे हमारी एक बहन का मैसेज आया। उन्होंने बताया कि मैं हाउसवाइफ हूं और तकरीबन 1 साल से ज़ायद का अरसा हो गया है जो मैं मुख्तलिफ़ किस्म के प्लेटफॉर्म सर्च कर रही हूं ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से, और यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, लेकिन मुझे कोई भी रियल प्लेटफॉर्म नहीं मिला ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से। और ये भी बताया कि बहुत सारे लोगों ने मुझे कोर्सेज़ भी बेचे हैं, मैंने काफ़ी सारी जगहों पर जाके अपने पैसे भी ज़ाया किए हैं, इन्वेस्टमेंट भी की है, लेकिन कहीं से भी कोई खातर ख्वाह फ़ायदा नहीं हो सका। तो यही वजह है कि मैं अपनी हर वीडियो के अंदर आपको समझाता रहता हूं भाई कि कहीं पर आपने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी और कहीं पर पैसे नहीं लगाने। अगर आपने अर्निंग करनी है तो बगैर पैसों की होती, पैसे लगा के तो नहीं होती। लिहाजा अगर आपको कोई ये कहे कि आप हमारा ये कोर्स ज़रूर परचेज़ करें, या अगर कोई ये कहे कि ये हमारी ट्रेडिंग वाली ऐप है, इसमें आप इन्वेस्टमेंट करें, या ये गेम है इसको खेलें तो आपकी अर्निंग हो जाएगी, या आपने किसी भी किस्म की कोई पॉन्जी स्कीम का हिस्सा नहीं बनना, किसी फ्रॉड का हिस्सा नहीं बनना, कोई मार्केटिंग नहीं करनी, ये सब चीज़ें फ्रॉड हैं जो आपसे पैसे लिए जाते हैं रजिस्ट्रेशन के नाम से या किसी और तरीके के नाम से या ट्रेनिंग के नाम पे। तो इस किस्म की किसी स्कीम का आपने हिस्सा नहीं बनना, ये तो आप पल्ले बांध लें। अब क्या वजह है कि आपको अर्निंग नहीं होती, ये भी मैं आपके गोश गुजार करता हूँ कि क्या वजह है कि आप यूट्यूब पर सर्च कर रहे हैं, किसी को 6 माह हो गए हैं, किसी को साल हो गया, किसी को इससे भी ज़्यादा टाइम हो गया है, तो वो ऑनलाइन अर्निंग करने में कामयाब नहीं हो सका। सबसे बड़ी वजह एक ये भी है कि हमारे बहुत सारे यूट्यूबर्स हजरात जो हैं फेक चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाते रहते हैं। उनको सिर्फ अपने व्यूज़ से गरज है, उनको सिर्फ अपने सब्सक्राइबर से गरज है, और उनको सिर्फ ये गर्ज है कि हमारे व्यूज़ आ जाएं। बाकी वो इस किस्म की फ़ेक चीज़ें बताते रहते हैं कि लोग परेशान होते हैं। और लोगों को भी चाहिए कि लालच की पट्टी अपनी आंखों पे मत बांधें। अगर इतना ही आसान हो ऑनलाइन अर्निंग करना जिस तरह के यूट्यूब पर लोग मुख्तलिफ़ किस्म के बताते हैं, तो वो ख़ुद भी यूट्यूब का लेक्चर देने की बजाय, यूट्यूब की वीडियो बनाने की बजाय वो पैसे ही कमाना शुरू कर दें। आप लोगों को बताने का उनके पास तो टाइम ही नहीं होना चाहिए। तो इस चीज़ को समझें, कोई भी चीज़ इतनी सादा नहीं होती, इतनी भी आसान नहीं होती कि हर कोई बस बैठ जाए और अर्निंग करना शुरू हो जाए। उसके पीछे पूरा लॉजिक है, टेक्निक है, सिस्टम है, उसको समझे बगैर नहीं आप कमा सकते। बहुत सारे लोग हमारे कमाने पर निकल जाते हैं, वो समझने की कोशिश ही नहीं करते, सीखने की कोशिश ही नहीं करते। वो हमेशा महीनों के महीने और सालों के साल जो हैं वो इस तलाश में रहते हैं कि कुछ शॉर्टकट मिल जाए कि जिसमें हम थोड़े बहुत पैसे लगा दें और इंटरनेट पे बैठ जाएं और हमारे पास पैसे आने शुरू हो जाएं, डॉलर्स आने शुरू हो जाएं। और फिर ऐसा नहीं होता। अब फिर वो इल्ज़ाम देते हैं मुख्तलिफ़ किस्म की स्कीमों को। देखें, सबसे पहले हम आपको 1000 दफ़ा बता चुके हैं भाई, आप कहीं इन्वेस्टमेंट मत करें, आप सिस्टम को समझें। सिस्टम क्या है? पैसे आपको मेन 3 तरीक़ों से आ सकते हैं। या तो आप, जैसे हम यूट्यूब का चैनल बनाया हुआ, आप भी बना लें। आपके पास कोई भी स्किल है, कोई भी हुनर है, कुछ भी आप जानते हैं, वो लोगों को बताएं। अगर लोगों को पसंद आएगा, लोगों की चीज़ों में समझ आएगी, उसमें लोगों का इंटरेस्ट होगा, तो आपका चैनल ज़रूर चलेगा, वहाँ से इनकम आएगी और आप पैसे कमाएंगे। दूसरा तरीका ये है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप किसी भी मौजू पर आर्टिकल लिखें, आप मुख्तलिफ़ किस्म के ब्लॉग्स लिखें, मुख्तलिफ़ किस्म की इन्फॉर्मेशन लोगों को प्रोवाइड करें। और आजकल तो नेट का दौर है, AI का दौर है, और इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना और सर्च करना कुछ भी मुश्किल नहीं है। तो अपनी एक वेबसाइट बना दें, ब्लॉगिंग वेबसाइट बना दें, वहाँ पर जाके अपने ब्लॉग्स लिखने शुरू करें, लोगों को इन्फॉर्मेशन दें, और गूगल में कोशिश करें आपकी वेबसाइट रैंक हो जाए। और उसके बाद आप उसको, जब ट्रैफिक आ जाए तो उसको कनेक्ट कर दें गूगल एडसेंस के साथ। वहाँ पर आपकी वेबसाइट पर ऐड चलेंगे, उसका फ़ायदा आपको भी होगा और पैसे आपको आना शुरू हो जाएंगे। तीसरा तरीका क्या है कि आपको डिजिटल स्किल सीख लें। डिजिटल स्किल्स क्या है? वीडियो एडिटिंग करना डिजिटल स्किल है। आपका डिजिटल मार्केटिंग या सोशल मीडिया मार्केटिंग डिजिटल स्किल है। आप ब्लॉग्स लिखते हैं, क्रिएटिव राइटिंग लिखते हैं, या कुछ आप बनाना चाहते हैं, इस तरह का कोई आर्टिकल लिखना जानते हैं, ये क्या है? ये भी एक डिजिटल स्किल है। ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, ये भी डिजिटल स्किल है। 3D एनिमेशन है, बेशुमार इस तरह की चीज़ें हैं। वेबसाइट डेवलपमेंट है, प्रोग्रामिंग है, कोडिंग है, ये सब चीज़ें वो हैं जो डिजिटल स्किल्स के ज़ुमरे में आती हैं। लेकिन सीखें इस नीयत से कि मुझे उस स्किल में महारत हासिल करनी है, क्योंकि जब तक आपके पास महारत नहीं होगी आप इससे भी अर्निंग नहीं कर सकते। एवरेज सीखने वाले बहुत से हैं। हमेशा ज़रूरत उन चीज़ों की है, डिमांड उन लोगों की है जो टॉप पे होते हैं। और क्योंकि देखें, जब आपने कोई काम करना हो किसी छोटे शहर के लेवल पर, तो आप भी तलाश करते हैं कि यार मुझे अच्छी जगह से कपड़ा लेना है, अच्छी जगह से जूता लेना है, या कोई काम करवाना है, या दर्जी से कोई फ़र्ज़ करें इवन अपने कपड़ा सिलवाना है, तो आप सोचते हैं यार कोई अच्छा दर्जी हो। और या कोई आपने चीज़ मरम्मत करवानी है, तो आप देखते हैं कि यार शहर में कोई अच्छा काम करने वाला, मैं उससे वो चीज़ मरम्मत करवाऊँ। और बिल्कुल इसी तरह अगर आप बड़े शहर में जाएंगे तो और ज़्यादा लोग होंगे, अगर आप सूबे की बात करेंगे तो और ज़्यादा लोग होंगे, अगर आप मुल्क की बात करेंगे तो बहुत सारे लोग होंगे। लेकिन जब आप
فری لانسنگ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا مقابلہ کسی ایک شہر سے نہیں ہوتا، یعنی کسی ایک شہر کے لوگوں سے نہیں ہوتا، کسی ایک صوبے کے لوگوں سے نہیں ہوتا، بلکہ دنیا کے ٹاپ جو اپنے کسی اسکل کے اندر مہارت رکھتے ہیں ان سے ہوتا ہے۔ اور ہمارے پاکستانی لوگ چند ایک ویڈیوز دیکھ کے سمجھنا شروع کر دیتے ہیں میں بہترین ویڈیو ایڈیٹر بن گیا ہوں، میں بہترین گرافک ڈیزائنر بن گیا ہوں، حالانکہ وہ بالکل کسی سمجھ لیں آپ کسی کھاتے کی نہیں چیزیں ہوتی، کیونکہ انہوں نے نہ کسی کو دکھایا ہوتا ہے اور نہ کسی سے کریکشن لی ہوتی ہے، اور جلد بازی میں چند ویڈیوز دیکھ کے کام کرنا شروع کر دیا۔ اگر کوئی آرڈر مل بھی جائے تو گوگل پر جا کے تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں اب یہ لوگو کیسے بننا ہے، اب یہ کام کیسے ہونا ہے، کبھی ہمیں کسی دوسرے کو تیسرے کو ڈھونڈتے پھریں گے یہ ویب سائٹ کیسے بننی ہے، یہ مجھے اتنے کا آرڈر مل گیا میری ہیلپ کر دیں۔ تو اس طرح تھوڑا ہی ہوتا ہے۔ اس طرح اگر آپ کو ایک آرڈر مل بھی گیا، جب آپ نے پراپر اس کو سمجھا ہی نہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، آپ اس کو ڈیلیوری پراپر نہیں کریں گے تو نیکسٹ آرڈر تو نہیں ملے گا۔ یہی ہماری خامی ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ جب آپ نے کوئی کام کرنا ہے، کوئی بھی اسکل سیکھنی ہے، ان میں سے جس مرضی اسکل کو آپ سمجھ لیں۔ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسی اسکل بتائیں جو آسان بھی ہو اور اس کا آگے اسکوپ بھی ہو۔ میں آپ کو کہتا ہوں جب تک آپ کو کوئی اسکل نہیں آتی وہ آپ کے لیے مشکل ہے، اور جب آپ کو کوئی اسکل آ جاتی ہے تو اس سے آسان کوئی ہوتی نہیں ہے۔ شوق سے سیکھیں، ٹاپ پر آنے کی کوشش کریں، ایک شہر پہ ٹاپ میں آنے کی کوشش نہ کریں، ایک ملک میں آنے کی نہ کوشش کریں، دنیا میں جو ٹاپ کے لوگ ہیں ان میں آپ آنے کی کوشش کریں، پھر دیکھیں ارننگ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی۔ ہم سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے، ہم صرف پیسے کے پیچھے بھاگتے ہیں، اور جب پیسے کے پیچھے بھاگتے ہیں تو اپنے کام میں ہمارے پاس کوالٹی نہیں ہوتی، ہم ٹائم نہیں دیتے، ہمیں جلدی ہوتی ہے کہ ہم جلدی جلدی پیسے کما لیں۔ نہ ہم آرٹیکلز لکھ سکتے ہیں، بہت ان پڑھ لوگ ہیں جو ایک اپلیکیشن نہیں لکھ سکتے اور وہ کہتے ہیں جی ہمیں بتائیں ہم نے آرٹیکلز لکھنے ہیں۔ بھئی ایسے کیسے ہوگا؟ آپ کے پاس تعلیم بھی ہونی چاہیے، آپ کے پاس سوچ ہونی چاہیے، ریسرچ کرنے کی ایبیلٹی ہونی چاہیے، اور کہیں سے نہیں لینی۔ آپ کے پاس جو ہاتھ میں موبائل ہے یا انٹرنیٹ ہے یا آپ کے پاس جو کمپیوٹر ہے وہی سارا کچھ ہے، وہی سارا کچھ آپ کو دیتا ہے۔ آپ کسی دن پیسے کمانے کے علاوہ وہاں پر ریسرچ تو کریں کہ پیسے کمائے کیسے جا سکتے ہیں اور کس سکل سے کمائے جا سکتے ہیں، پھر اس سکل کے بارے میں جانیں۔ لیکن آپ صرف یہی سرچ کرتے ہیں کہ پیسے کیسے کمانے ہیں۔ اب اس کے بعد جب آپ یہ سرچ کرتے ہیں تو پھر فیک چیزیں آپ کے سامنے آ جاتی ہیں، فراڈ والے لوگ آپ کے سامنے آ جاتے ہیں، پھر آپ ٹریپ ہو جاتے ہیں، وہاں پیسے لگا دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ تو دھوکہ ہوا ہے۔ کچھ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ آن لائن ارننگ ہوتی ہی نہیں ہے، یہ سب دھوکہ ہے۔ ایسا نہیں ہے، بہت سارے لوگ آپ کو غلط گائیڈ ضرور کرتے ہیں لیکن ارننگ ہوتی ہے۔ آپ جہاں پر 6 ماہ لگاتے ہیں نا اس بات پر کہ ارننگ ہوتی کیسے ہے، آپ اس بات پہ لگائیں کہ مجھے اسکل سیکھنی ہے، مجھے ٹاپ پہ جانا ہے۔ تو یقین مانیں جس دن آپ نے یہ ارادہ کر لیا کہ مجھے ٹاپ پر جانا ہے اور مجھے اسکل سیکھنی ہے، تو ایک وقت یہ ضرور آئے گا کہ لوگ آپ کے پیچھے ہوں گے، پیسہ آپ کے پیچھے ہوگا، آپ کو پیسے کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ جب آپ کے پاس اس قسم کی اسکل ہو جائے گی نا کہ آپ جیسا کوئی نہیں ہوگا تو لوگ آپ کو ڈھونڈیں گے، آپ کو جابز ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جتنے بھی لوگ میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں جن کو جابز نہیں ملتی، ان کے پاس پرفیکشن نہیں ہے، اپنی اسکل میں مہارت نہیں ہے۔ کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا مجھے سارا کچھ آتا ہے۔ آپ سیکھنے کی طرف آئیں، سیکھنے کی طرف آئیں گے تو ہی بات بنے گی۔ لہذا شارٹ بات یہ ہے کہ دھوکے میں نہیں آنا، کہیں پیسے انویسٹ نہیں کرنے۔ اگر آپ کو کمانا ہے تو یا تو یوٹیوب کا چینل بنا لیں یا اپنی ویب سائٹ بنا کے اس پہ بلاگز لکھنا شروع کر دیں، لیکن شرط یہ ہے کہ اس میں بھی محنت ہے اور آپ پڑھے لکھے ہوں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ آپ سکلز کو سیکھیں، اور اس میں کوئی تعلیم کی قید نہیں ہے، ڈگری کی قید نہیں ہے۔ ہاں آپ سمجھدار ہوں، انگلش پڑھ سکتے ہوں، سمجھ سکتے ہوں اور کہیں لکھ سکتے ہوں تو بس یہ کافی ہوتا ہے، ڈگری کی قید ہے نہیں۔ لیکن بالکل ان پڑھ لوگ جو ہیں وہ اس میں نہ آئیں، میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں، آپ اپنا ٹائم ویسٹ کریں گے۔ ہاں ایکسیپشنل کیس ہوتے ہیں، جو بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے لیکن پھر بھی وہ کر لیتے ہیں، لیکن وہ چند ایک لوگ ہوتے ہیں۔ اگر آپ ٹرائی کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو منع نہیں کرتے، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بالکل بیچارے پڑھے لکھے نہیں ہوتے اور وہ سرچ کرتے رہتے ہیں اس طرح کی چیزوں کو، تو وہ اپنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں۔ بہرحال پیسہ کہیں نہیں لگانا، سیکھنا ہے تو ضرور سیکھیں، اور یوٹیوب ہی آپ کا بہترین استاد ہے۔ بہت سارے سکلز جن کا میں نے ذکر کیا ہے ہمارے چینل پہ فری پڑی ہوئی ہیں، اور وہ فری وہاں تک پڑی ہوئی ہیں جس میں کوئی چیز ہم نے چھپائی نہیں ہوئی۔ اگر آپ پیسے دے کے کسی جگہ سے اچھی جگہ سے آپ سیکھیں گے تو وہی کچھ سیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہم نے آپ کو فری میں سکھایا ہوا ہے۔ سمپلی آپ ہمارے چینل پہ جائیں، وہاں پر آپ پلے لسٹ پہ کلک کریں یا کورسز کا ایک آپشن ہوتا ہے اس پہ کلک کریں، سارے کے سارے کورسز آ جائیں گے، ایک ترتیب میں آ جائیں گے۔ آپ نے پہلی ویڈیو دیکھنی ہے، دوسری دیکھنی ہے، تیسری دیکھنی ہے، اور اس کے بعد اس کے مطابق پریکٹیکل کرنا ہے۔ اور ایک چیز جو میں آپ کو اضافی بتاتا ہوں کہ اگر آپ کو کہیں کوئی چیز سمجھ نہ آئے، کسی سے کوئی مشورہ کرنا ہو، کسی سے کچھ پوچھنا ہو، تو آپ ہماری ویڈیوز کی ڈسکرپشن کے اندر سب سے نیچے دیکھیں گے تو ہمارا واٹس ایپ نمبر مل جائے گا آپ کو۔ آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو کچھ بھی آپ کہیں گے، جس طرح کا آپ کا سوال ہوگا اس کو کوشش کریں گے آپ کو جواب دیں، اور جو چیز ہمیں پتہ ہوگی چھپائے بغیر آپ تک پہنچائیں گے اور صدقہ جاریہ سمجھ کے پہنچائیں گے۔ تو ہم نے یہ بھی آپ کے لیے ایک فیسیلیٹی رکھ دی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں اب آپ کے پاس کوئی
बहाना नहीं होगा कि आपने सीखना नहीं है या आपको सिखाने वाला नहीं है या आपने कहाँ से सीखना है। ये सब जवाब आपको मिल चुके हैं। तो अगर आपको ये मेरी बातें अच्छी लगी हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, ताकि मुझे पता लगे कि किस कदर दिलचस्पी के साथ आप हमारी बातों को सीखते हैं और समझते हैं। अगर आपको किसी भी स्किल के बारे में कोई मज़ीद मालूमात चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। हम इंशाअल्लाह ताला पूरी एक डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे उस स्किल के ऊपर। तो आज के लिए बस इतना ही, और आखिरी गुजारिश ये है कि जो लोग इस चैनल पे नए हैं और उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे क्लिक कर दें, ताकि हमारा एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप एस्टैब्लिश हो जाए। तो दोबारा मुलाकात होगी कुछ नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।